बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आम शहरी आरिफ हमीद भट्टी। नाज़रीन, वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान के खिलाफ लंदन प्लान फिर नाकाम हो गया। कहा जा रहा था कि लंदन प्लान, ऑडियो वीडियो प्लान वज़ीर आज़म पाकिस्तान की हुकूमत के हाथ का बायस बनेगा, जिसे अपोजिशन भरपूर तरीके से कैश कराएगी। इस सिलसिले में कहा जा रहा है कि अहम तरीन अदारों ने तहकीकात कर ली है कि हर ऑडियो और वीडियो के पीछे लंदन प्लान का हिस्सा है। हुकूमत गिराते गिराते मरियम नवाज के गिर्द खुद घेरा तंग होने लग पड़ा है। इनके लिए वो मुश्किलात शुरू हो गई हैं जो किसी बड़े मुकदमे की वजह बन सकती हैं। नाज़रीन, नहायत जिम्मेदार ज़राए के मुताबिक अपोजिशन मायूस होकर जब अवाम के तहरीक नहीं चला सकी, हुकूमत गिराने के लिए उन्होंने ताकतवर हलकों से राब्ते शुरू किए। इस सिलसिले में शहबाज शरीफ को काफ़ी हद तक कामयाबियाँ मिली, लेकिन ख़ानदानी हसद और जेलसी की वजह से मरियम नवाज को ये चीज़ पसंद नहीं आई कि वो और उनके वालिद तो गुनाहगार रहे, नाअहल रहे, और शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज अहल रहे। ये नाअहल और अहल की लड़ाई खानदान में शुरू हो गई। नाज़रीन, ये भी कहा जा रहा है कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने इस मौके पर कहा है कि वो मीडिया में किसी भी किस्म की किसी को ब्लैकमेल नहीं करेंगे, और जिसने सरकारी ख़जाने से नवाज शरीफ दौर में पैसे लिए हैं या सरकारी टूर किए हैं, फ्लैट लिया, ज़मीन लिया, प्लाट लिया, उन सब के नाम लोगों में शेयर किए जाएंगे। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा इस मौके पर कोई उनकी मुखालफत करता या नहीं करता, वो सरकारी पैसों के गलत बरेदर इस्तेमाल पर कानूनी कार्रवाई करके उनको मंतकी अंजाम तक पहुँचाएँगे। और उन्होंने कहा कि उनकी हुकूमत मीडिया को अखबारात में ऐड के ज़रिए नहीं खरीदेगी। दूसरी तरफ नाज़रीन, वज़ीर आज़म वफाकी हुकूमत और सिंध हुकूमत आमने सामने आ गई। वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने इस मौके पर अहम तरीन ऐलान किया, अगर सिंध में यूरिया खाद की ज़हीरा अंदोज़ी ख़त्म ना हुई और अवाम को मुश्किलात के सामना करना पड़ा तो वो इस सिलसिले में डायरेक्ट इंटरफेरेंस करके कार्रवाई करेंगे। और सिंध हुकूमत को उन्होंने वार्निंग दी कि वो इस सिलसिले में ज़हीरा अंदोज़ों के ख़िलाफ़ क्रैकडाउन करे, वरना वो किसी को भी स्पेयर नहीं करेंगे। दूसरी तरफ चंद रोज़ कबल बैनुल अक़वामी पॉलिसी के तहत एस्टैब्लिशमेंट डिवीज़न और सिंध हुकूमत में पहले ही आमने सामने आ चुकी थी। एस्टैब्लिशमेंट ने सिंध हुकूमत के पुलिस अफसरान और पंजाब के बगैर किसी मशावरत के तब्दील कर दिए, जिस पर वज़ीर आला मुराद अली शाह ने कहा था कि हमारे साथ ज़्यादती की जा रही है। पंजाब में 7-7 आईजी और या 9 चीफ सेक्रेटरी तब्दील कर दिए हैं, लेकिन पंजाब सिंध में जो अफसर काम करने वाला होता है, एस्टैब्लिशमेंट हुकूमत की इशारों पर उनको तब्दील कर लेती है, जिससे सूबे का अमन व अमान तबाह हो सकता है। जिस पर एस्टैब्लिशमेंट ने मौक़िफ़ अपनाया था कि इन अफसरान को जो 10 साल ज़्यादा एक सूबे में हो गए हैं ग्रेड 20 के, इन अफसरान को दूसरे सूबे में ट्रांसफ़र करना बैनुल अक़वामी पॉलिसी है। पंजाब और दीगर सूबों से भी तब्दील किए गए हैं। आने वाले दिनों में लगता है लफ्ज़ी जंग की बजाय टकराव हो सकता है अगर वफाकी हुकूमत सिंध में ज़हीरा अंदोज़ों के ख़िलाफ़ रेंजर के ज़रिए ऑपरेशन करती है। तो मुराद अली शाह ने इस पर सख्त एहतजाज किया और कहा अगर ऐसा किया गया तो वो किसी कीमत पर भी ये मदहालत बर्दाश्त नहीं करेंगे और 18वीं तरमीम के बाद खुद मुख्तार सूबे पर हमला बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। नाज़रीन, वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने आज एक अहम तरीन इजलास किया, जिसमें IMF से मिलने वाले कर्ज़ों पर गौर किया गया और आने वाले महंगाई को रोकने के लिए हिकमत अमली बनाई गई। इस मौके पर जब उनकी काबीना के लोगों ने उन्हें बताया कि मुल्क में बाज़ क्राइसिस माफिया पैदा कर रहे हैं, आप जिसके खिलाफ कार्रवाई करते हैं वो माफिया इकट्ठा होकर एक प्लेटफॉर्म पे आता है और कभी चीनी की ज़हीरा अंदोज़ी की जाती है, कभी गंदम की जाती है। इस तरह आम अशिया की रोज़मर्रा की अशिया में कीमत में दिन दुगनी रात चौगनी इजाफा हो रहा है, जिससे हुकूमत बदनाम हो रही है। जिस पर वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने मुल्क भर में क्रैकडाउन करने की हदायत की है। इस मौके पर उन्हें बताया गया कि सिंध में यूरिया खाद की ज़हीरा अंदोज़ी की वजह से दिन दुगनी कीमतें बढ़ रही हैं, जिससे किसान शख्स मुश्किलात का शिकार है। इस सिलसिले में उन्होंने कहा कि सिंध हुकूमत को बारहा बावर कराया गया कि आपकी ज़हीरा अंदोज़ी और नाकस पॉलिसियों की वजह से मुल्क में मुश्किलात का इजाफा बढ़ता है, जिस पर
اس مراد علی شاہ نے کہا یہ ہمارے کام میں مداخلت ہے، صوبہ انڈیپینڈنٹ ہے۔ اس موقع پر کہا جا رہا ہے کہ وزیر اعظم نے حکم جاری کیا ہے کہ عوام کی مشکلات کو دور کرنے کے لیے سندھ حکومت کے لیے بھی کچھ حالات ناسازگار ہو رہے ہیں۔ وزیر اعظم نے کہا ہے کہ فوری طور پر میں سندھ حکومت کو وارننگ دیتا ہوں کہ ذخیرہ اندوزی اور بلیک میلنگ کرنے والوں کے خلاف مؤثر اقدامات کیے جائے، ورنہ وفاق عوام کے مفاد عامہ کے لیے سخت ترین کارروائی کرے گا۔ عدالتیں بھی سندھ حکومت کی سرزنش کرتی دکھائی دے رہی ہیں کیونکہ بے جا طور پر وہاں ٹاور مارکیٹیں بنائی گئی ہیں جن کے نقشہ نہیں تھے۔ ایک نیسلے ٹاور کو سپریم کورٹ کے بار بار حکم پر گرایا جا رہا ہے۔ ناظرین، اس موقع پر اسٹیبلشمنٹ ڈویژن نے بلتی پر تیل کا کام دکھایا۔ ایک طرف تو وفاقی حکومت اور سندھ حکومت ایک دوسرے کے آمنے سامنے تھی، الزامات لگا رہی تھی۔ سندھ حکومت کہہ رہی تھی کہ ہمارے کام میں مداخلت کی جا رہی ہے، جبکہ پنجاب میں بیوروکریسی سندھ سے زیادہ بدنام ہے اور وزیر اعلیٰ پنجاب کے حکم پر 7 آئی جی اور 8-9 چیف سیکرٹری تبدیل کر دیے گئے ہیں، لیکن ہمیں ہمارے مرضی کے افسران نہیں دیے جاتے۔ دوسری طرف اسٹیبلشمنٹ ڈویژن نے 20 سے زائد گریڈ 20 کے افسر ڈی ایم جی اور پولیس کے، جن کو سندھ سے پنجاب اور مختلف صوبوں میں تبدیل کر دیا گیا، جس پر مراد علی شاہ نے سخت احتجاج کیا۔ انہوں نے کہا کہ یہ انتقامی کارروائی روکی جائے، وزیر اعلیٰ کی اجازت کے بغیر صوبوں سے افسروں کو ریلیف نہیں کیا جاتا، جس پر وزیر اعظم پاکستان اور ان کی کابینہ نے فیصلہ کیا کہ پنجاب یہ پالیسی بنائی گئی تھی کہ 10 سال کوئی بھی افسر گریڈ 20 میں ایک صوبے میں رہا تو اس کو 2 سال کے لیے کسی دوسرے صوبے میں طرف کرنا ہوگا، اور پنجاب کے افسران کو بھی تبدیل کیا گیا ہے، جس پر مراد علی شاہ نے اپنے افسروں کو کہا کہ وہ چارج نہ چھوڑیں، وفاقی حکومت سے خود بات کر لیں گے۔ ناظرین، اس طرح وفاقی حکومت اگر سندھ حکومت وفاقی حکومت کے ساتھ ٹکراؤ کرے گی تو یقیناً نظام عدل بھی متاثر ہوگا اور لوگوں کی مشکلات میں بھی اضافہ ہوگا۔ دوسری طرف یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ آصف علی زرداری کے خلاف بہت جلد ہی نیب ریفرنس میں چلان پیش کر دیا جائے گا، جس کی طریقے سے مختلف طریقے سے وہ کر رہے ہیں، جبکہ آصف علی زرداری نے اپنے خلاف جو سماعت ہو رہی تھی نیب کورٹس کی، اسلام آباد کو سے کراچی منتقل کرنے کی درخواست کی ہے، اور انہیں طاقتور حلقوں نے یقین دہانی کرائی ہے کہ ان کے خلاف آئندہ کیس کراچی ٹرانسفر کرنے کی کوشش کی جائے گی۔ یاد رکھیں کہ ماضی میں جو جے آئی ٹی تھی ان کو سندھ حکومت میں انویسٹیگیشن کرتے ہوئے آصف علی زرداری اور پیپلز پارٹی نے دھمکیاں دی تھی کہ اگر آپ نے آصف علی زرداری کے بے نامی کھربوں روپے کے اکاؤنٹ کے سراغ لگانے کی کوشش کی تو آپ کے خلاف سخت ترین کارروائی ہوگی، جس پر سپریم کورٹ نے کراچی سے اس کیس کو اسلام آباد منتقل کر دیا گیا تھا۔ اب اگر آصف علی زرداری پر آنے والے دنوں میں نیب کی طرف سے ریفرنس مکمل کر کے فائل کیا جاتا ہے تو وفاقی اور سندھ حکومت کے اختلافات بڑھ جائیں گے۔ دوسری طرف وزیر اعظم عمران خان نے کہا ہے کہ سندھ حکومت ہو یا سابق مسلم لیگ نون کی حکومت، وہ اپنی آئین اور قانون کی پاسداری پر عمل درآمد کرتے رہیں گے، کسی کو این آر او نہیں دیں گے۔ ان کی حکومت جاتی ہے یا نہیں جاتی، بین الاقوامی تبادلوں پر بھی عمل درآمد ہوگا اور ذخیرہ اندوزی کرنے والوں کے خلاف سخت ترین کارروائی کی جائے گی۔ اس سلسلے میں انہوں نے کہا ہے کہ انہیں جب سے وہ اقتدار میں آئے ہیں مختلف مافیا تنگ کرتے ہیں، کبھی گندم کی قلت پیدا کر دی جاتی ہے، کبھی چینی کی، کبھی روزمرہ اشیاء کی، کبھی پیٹرول شارٹ کر دیا جاتا ہے، کبھی بجلی پر واویلا کیا جاتا ہے۔ ناظرین، لیکن حقائق کچھ اس طرح ہے کہ مافیا حکومتیں جو ہوتی ہیں ہمیشہ مافیا کا خاتمہ کرتی ہیں آئین اور قانون پر عمل درآمد کرتے ہوئے، کبھی حکومتیں مافیا کی نشاندہی نہیں کرتی۔ یہ حکومت کی ذمہ داری ہے، اگر کوئی مافیا اس وقت مضبوط ہوتا ہے، اس وقت لوگوں کے حقوق سلب کرتا ہے جب حکومتیں کمزور ہوتی ہیں اور مافیا کے خلاف بر وقت کارروائی نہیں کر سکتی۔ ناظرین، وزیر اعظم عمران خان کو اب سوچنا ہوگا کہ 3.25 سال انہوں نے بیانات میں گزار دیے، اگر آنے والے 2.25 سال انہوں نے عوام کے مفاد عامہ میں فیصلے نہ کیے اور اس پر عمل درآمد نہ کرایا، اعلانات کی بجائے عملی اقدامات نہ کیے، تو وزیر اعظم کے لیے اگلے الیکشن میں جا کے عوام کا سامنا کرنا آسان نہ ہوگا، کیونکہ اپوزیشن مہنگائی کا تمام تر ذمہ داری وزیر اعظم عمران خان پر ڈال رہے ہیں۔ پاکستان زندہ باد۔